बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद उल फितर बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद करते हैं कि मीठी ईद की मीठी खुशियां भरपूर तरीके से सेलिब्रेट कर रहे होंगे और 92 न्यूज़ अपनी इन काविशों के अंदर ये तमाम तर खुशियां आप लोगों के लिए एक मरतबा फिर से लेकर आया है, क्योंकि हम अपने तमाम चाहने वालों के लिए बड़े ही खूबसूरत मेहमान भी अपने साथ लेकर आए हैं जो आपकी इन खुशियों का मज़ीद रंग भी भरेंगे और इनको दोबारा भी करेंगे। सहाफ़त की पूरी क्रीम इस वक्त मेरे साथ 92 न्यूज़ के इस ट्रांसमिशन के अंदर मौजूद है, ईद की खुशियों के अंदर मौजूद है। मैं उनका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ जैसे मैंने कहा सहाफ़त की पूरी क्रीम मौजूद है, नसीम ज़ाहिरा साहबा मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपका भी शुक्रिया। खबर घुमन साहब मौजूद हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। और तमाम लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। किसी तारीफ के मोहताज नहीं, ये एक बड़ा घिसा पिटा सा हो गया, मैंने इसलिए बताया कि सहाफ़त की क्रीम है। आमिर साहब आपको भी बहुत मुबारक। बहुत बहुत मुबारक। आजकल सारी क्रीम रोल बने हुए हैं। ये क्रीम रोल वाली बात नहीं है आमिर साहब। मैं इसको जरा आपके आने से पहले सोच रहा था कि सारा साल सियासत के ऊपर जो है ना बातचीत करते रहते हैं और सियासत का फ्रैंकली ना सियासत का मज़ा रह गया है और ना ही सहाफ़त का रह गया है। तो आज सियासत नहीं डिस्कस करनी, तो ये मुझसे पूछ रही थी कि अगर सहाफ़त नहीं करनी तो फिर क्या करना, आता क्या है। तो बड़ा मुश्किल होता है, सारी उम्र एक ही काम किया है, इसके अलावा कुछ नहीं आता। मगर फिर मैं सोचा मुझे तो कुकिंग आती है, मैं बड़ा अच्छा कुक हूँ, मैं अपने आप को शेफ़ कहलवाता हूँ, तो मेरे पास तो एक मुतबादल रोज़गार है। मैं सोच रहा था आप लोगों से भी पूछूं कि फ़र्ज़ करें जिस तरह के हालात हो गए, बार बार मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ, बताने की ज़रूरत नहीं है, जिस तरह तारुफ के मोहताज नहीं है, बताने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आपको सहाफ़त के अलावा क्या कर सकती है? तो जब आपको शेफ़ का मिले कहीं जॉब तो मुझे ले जाना, मैं बर्तन धो दिया करूँगी। ठीक है, ठीक है। मालिक साहब वेले हो जाएंगे। संजीदा बात यह है कि हम तो सारे तकरीबन जो है अखबार से ही आए हुए हैं, प्रिंट जर्नलिज्म में, तो ये वाकई लकीरें ही बन गई हैं। अखबार तो नहीं रह गए, टेलीविज़न भी नहीं रह गए। सीरियसली खबर, अगर जर्नलिज्म ना हुआ तो क्या करेंगे, क्या करेंगे? ये आजकल ना ये सवाल वो दिन रात वो ज़ाहिर सर के ऊपर सवाल रहता है, और ख़ास तौर पर जब बच्चे अब यूनिवर्सिटी गोइंग एज पे पहुंच जाते हैं तो पहले कोई इतना ज़्यादा परेशानी नहीं होती थी, लेकिन अब ये होता है कि यार कल को फ़र्ज़ करें सड़क पे आ गए तो यार क्या करेंगे। तो ये कॉन्स्टेंटली एक थिंकिंग प्रोसेस चल रहा है। एक दिन चाहता है कि यार पिंड जावा दे आके दो चार मजा रखा दे पटशेटे पावा। सोशल मीडिया है ना मालिक, सोशल मीडिया वास्ते जो है हम चार इनको छोड़ के ये नहीं, हम चार वो हैं जो कि टेलीविज़न पे हम शो तो करते हैं मगर हम सोशल मीडिया पे रेगुलर किस्म का वीलॉग नहीं कर रहे। तो मुझे लगता है मैं बिल्कुल भी करना भी नहीं चाहता कि इसके हर एक चीज़ की ये नहीं कि उसको बुरा कह रहा हूँ, हर एक चीज़ ये जिम्मेदार काम है, ये सारी उम्र। अच्छा, मगर हमें मुझे लगता है कि फोर्स किया जा रहा है कि आपको वही करना पड़ेगा। मैं करती हूँ वीलॉग, लेकिन मुझे वो कहते हैं जी आप कोई सेंसेशनल बात करें, रेगुलर नहीं करती, कभी कभार कहते हैं सेंसेशनल करें जी, वो थंबनेल देखें जी ऐसी हो तो फिर मैं कहती हूँ लोग तो थंबनेल में वो लिख देते हैं जो अंदर होता भी नहीं प्रोग्राम के, कहते हैं इसी तरह लोग आते हैं। मैंने कहा नहीं, लेकिन आई डू इट, बहुत कम बट आई डू इट। लेकिन आजकल ये अमर भाई जिस तरह आजकल सोशल मीडिया इवॉल्व कर रहा है ना, मतलब इंटरनेशनली आप देख रहे हैं कि मतलब अमेरिका के अंदर जो बड़े बड़े सहाफ़ी हैं, टकर कॉल्सन से लेके इवन उनका डॉन लेमन है CNN का, वो CNN अभी रिसेंटली उसको निकाला, वो सारे जो अपने सोशल मीडिया के ऊपर जा रहे हैं तो जेन्युइन सहाफ़ी, मतलब मैं तो बहुत ही जूनियर हूँ आप लोगों से, आप लोग लेट 80s 90s में आए, मैं अर्ली 2000 में, तो थोड़ी बहुत जिन्होंने जर्नलिज्म किया हुआ है ना, अगर वो तरीके के साथ फ़र्ज़ करें, मतलब सुबह बैठ जाएँ रोज़ाना एक आध को वीलॉग, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर थोड़ा सा एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी थोड़ी सी डिफरेंट होती है इसमें सोशल मीडिया की, लेकिन आई स्टिल बिलीव कि जेन्युइन जर्नलिज्म की वहाँ पे भी है, वो बिकता है, ऐसी बात नहीं। तो बहुत है यहाँ पे। देखिए गोरे का जर्नलिज्म हमारे जर्नलिज्म थोड़ा सा फ़र्क है, उसकी ऑडियंस और है, हमारी थोड़ी सी ऑडियंस और है। हमारे यहाँ पे डिजिटल इकॉनमी बड़ी सीधी सी बात है, एक पर्टिकुलर सियासी सोच के आगे डोमिनेट होती है, और इसलिए हम देख रहे हैं कि एक एक्सट्रीम रवैये आ रहे हैं सोशल मीडिया पे, और जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बन रही हैं ये मजबूर कर रहे हैं लोगों को कि आप मेन स्ट्रीम मीडिया में बैलेंस्ड बात करनी छोड़ दें, आप या इधर की बात करें इधर की बात करें। अगर फॉर एग्जांपल मैं आज नौकरी से हट जाता हूँ, निकाला जाता हूँ, मेरे पास ऑप्शन क्या है? मैं कौन सा बयानिया जाके बेचूंगा यूट्यूब के ऊपर? वही बेचूंगा ना जिससे मेरा घर चले, तो वो तो भैया एक बयानिया। तो बजाय इससे कि आप रीजनेबल आर्गूमेंटेटिव डिबेट्स को अलाउ करें मुल्क में, आप अगर गला घोंटेंगे मेन स्ट्रीम मीडिया का तो अल्टीमेटली इट विल कम बैक टू बाइट यू। अल्टीमेटली नुकसान ये शॉर्ट टर्म में तो बड़ी वाह वाह जय जय होती है, हमने दबा दिया, ये कर दिया। अल्टीमेटली मुझे एक बात बताएं,
कितने बिलियन लगे, ये फायरवॉल बनी, ठीक है, उसका हिसाब भी कोई नहीं देता, कंट्रोल हो गया उससे सोशल मीडिया। लेकिन फिर सीरियस साइड ते लगे तो मतलब लेकिन संजीदा लोग हैं, मगर सोशल मीडिया की ऑफ कोर्स अच्छाइयाँ भी हैं, बुराइयाँ भी हैं, मगर हमारे यहाँ जब जिक्र किया जाता है ना सोशल मीडिया, उसकी तमाम बुराइयों वाली जो चीज़ें हैं, और आपका पॉइंट उस पे आना चाह रहा था, बहुत वैलिड है कि सिचुएशन इस तरह की है कि सोशल मीडिया के भी अगर आप उन लोगों को मैच नहीं करते या उस तरह मुबालगा आमेज़ी नहीं करते तो आपका मसाला नहीं बिक पाता। लेकिन अब बात ये कि सोशल मीडिया जो है इट इज़ अ मीडियम विच इज़ हियर टू स्टे। जो सोशल मीडिया को बुरा कहते हैं, इसको ज़रा ब्लंटली बात कर लेते हैं, हुकूमत जो सोशल मीडिया को बुरा कहती है और काफ़ी के जी ये गड़बड़ है वो है, लेकिन वो लोग भी अपने लोगों को बिठाते हैं या नहीं बिठाते सोशल मीडिया पे? अब आप देखें कितने नए सोशल मीडिया के ग्रुप्स आ गए, अकाउंट्स आ गए, पंजाब गवर्नमेंट ने हायरिंग की है, 20-20, 25-25 सोशल मीडिया हायर टू स्टे। और दूसरा ये कि ये जो इसकी मालिक की बात है, जब तक आप डिबेट, नंबर एक, इस दुनिया में इस टेक्नोलॉजी के साथ आप डिबेट ख़त्म नहीं कर सकते, आप रोक नहीं सकते, आप प्रोपेगेंडा को नहीं आगे प्रमोट कर सकते, खाली प्रोपेगेंडा को आप इसको रोक ही नहीं सकते, तो आप कर क्या रहे हैं? वन साइडेड अब लॉ है जो बन गया, वही ना, और जो आपके साथ कोर्स होना है वो भी आपके सामने आ जाएगा, वो हो रहा है, ये शौक उतर जाएगा। सर मेरा ख्याल है इतना हेल्पलेस नहीं नजर आना चाहिए। ये जो ओल्ड स्कूल है ना, जिस आप लोग हैं, आप लोग थोड़ा सा भी वो ना शायद रिलक्टेंट हैं, स्केप्टिकल हैं कि यार नहीं सोशल मीडिया हमारे लिए है नहीं है, क्योंकि नई लॉट आई, वो आगे वो ज़ाहिर है उसके ऊपर उनकी वो कमा भी रहे हैं, वो व्यूज़ भी गेन कर रहे हैं, लेकिन आप अभी सोच रहे हैं, जैसे मालिक भाई हैं वो भी कह रहे हैं कि शायद मैं जाऊंगा तो मुझे जब तक ये नहीं करूंगा। आई थिंक अदरवाइज आप लोग आएँ, बात करें, जैसे आप लोग पुराने नाम हैं, जाने पहचाने नाम हैं, आपके पास इतनी ज़्यादा स्टोरीज़ हैं बताने के लिए, ये नहीं कि आपने मौजूदा हालात के ऊपर सिर्फ बहस करनी है, बहुत कुछ बताने के लिए है, लेकिन उसके लिए ज़ाहिर है वो थोड़ा सा अच्छा, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ईद के मौके पे इतनी हेल्पलेस किस्म की बातें हो रही हैं। मालिक साहब भी थोड़े से मायूस नजर आ रहे हैं। ये हमारा सबसे बड़ा इशू यही है, ये इस पे बात करनी चाहिए, बिल्कुल जो है संजीदा बात करनी चाहिए, मगर जो आप बात कर रहे हैं कि सोशल मीडिया का भी ये जो हालत अगर हो गई है कि लोग मनफी चीज़ों पे या मुबालगा आमेज़ी के तरफ राग़िब हैं, तो उसकी कसूर भी गवर्नमेंट का है। जब आप बिल्कुल मेन स्ट्रीम को आप कदगने लगाएंगे कि इतना बड़ा इवेंट पूरे मुल्क के अंदर हो रहा है बहुत ज़्यादा, और शाम को वो टीवी पे से गायब है, सारा दिन गायब है, उसके ऊपर कमेंट्री भी गायब है, तो लोग किधर जाएंगे जहाँ से उनको चाहे वो मुबालगा आमेज़ी हो, चाहे उसमें झूठ भी हो, स्पेकुलेटिव हो, वो कहेंगे खबर तो इधर से ही आ रही है। सोशल मीडिया की बड़ी पॉजिटिव चीज़ें भी, अच्छा मतलब खबर आप देखें, मुझे तो लगता है बहुत सी अहम खबरें पहले सोशल मीडिया पे आती हैं और फिर मेन मीडिया उठाते हैं। मसलन वो जो जहाज़ लैंड किया है, वो अल्लाह का करम था कि जहाज़ एक पहिए के -1 पहिया PIA का था, PIA का था, लैंड कर गया। सोशल मीडिया पे मैंने देखा, मैंने कहा यार ये क्या गप, कौन चला रहा है क्या, यार पूरी दुनिया में मसले। अभी ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने लेजिस्लेशन नहीं की, अप टू 16 ईयर्स उन्होंने उसके ऊपर पूरा किया। बात ये नहीं है, हर चीज़ को एक काउंटर करने का तरीका है, यहाँ हर चीज़ का इलाज है बंद कर दो, और जो सिक्योरिटी एयरपोर्ट की करनी है 20 मील पर बंद कर देंगे, टेलीफोन बंद कर दो। बंद करना इज नॉट अ सोल्यूशन, और होता भी नहीं बंद। यू हैव टू हैंडल इट। ये बहस ही मेरा ख्याल है बेवकूफ़ी की है कि ये कहें कि एक मीडियम ख़राब है। मीडियम का अच्छा इस्तेमाल भी होता है, बुरा भी होता है, और हर मुल्क अपने तनाजुर के मुताबिक, अपने कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक उसको रेगुलेट करता है। मीडियम पे बिल्कुल डिटाई से गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स राइट अप टू द प्राइम मिनिस्टर अपने मैसेजेस भी ट्वीट कर रहे होते हैं। एक्स बैन है टेक्निकली, उसी एक्स पे सारे मैसेजेस भी दे रहे हैं। यार कोई लॉ की आप फिर कोई टोपी ड्रामा ही कर लो कि अच्छा वी रिस्पेक्ट द लॉ। अच्छा, पूरी दुनिया के अंदर ये एक बुनियादी असूल है कम्युनिकेशन का कि जितनी आप एक खबर, किसी भी इंफॉर्मेशन को उसको छुपाएंगे, उतनी उस हवाले से एक गलत कहते हैं ना, जो किताब नहीं बिकनी उसको बैन कर दो, किताब बिक जाती है। अब यहाँ पे हो रहा है कि बड़े सीरियस इश्यूज हैं, संजीदा मौजूद हैं जिसके ऊपर बात करनी है, तो उसके ऊपर ज़ाहिर बात नहीं होगी खुल के, जिस तरह मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर नहीं होता। फिर वही होता है जो यूट्यूबर है उसके पास जो भी हाफ बैक इन्फॉर्मेशन आती है। देखें आमिर मतीन, मोहम्मद मालिक या जो आप अगर कहीं जाकर बैठती हैं टेलीविजन के ऊपर, क्या ये ऐसे बगैर अनसुनी बात करेंगी, हाफ बैक स्टोरी करेंगी? वो 4 बंदों से फ़ोन पे बात करेंगी, उसके बाद थोड़ा सा एनालिसिस करेंगी, तो डाइजेस्ट करेंगी, थोड़ा सा च्यू करेंगी खबर को, उसके बाद उसके ऊपर एनालिसिस करेंगी। लेकिन जब वो आपका वो जो रास्ता है उसको आप बंद कर देंगे,
تو پھر وہی ہے کہ لوگ وہ کہتے ہیں کہ جی انہیں کو بھی کوئی خبر نہیں، یار ہے تو بول ہی نہیں سکتے، یار ہے تو بالکل یار گئے تو فارغ تھے چلو پران جی وہ فلانا سولو. I tell you, آپ جائیں صبح کسی کریانہ سٹور پہ جائیں، کسی آپ جہاں پہ کوئی لیبر لگے ان کے ہر کسی کے جیب میں فون ہے. پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے 18 کروڑ لوگوں کے پاس سیل فونز ہیں، جس میں 12 کروڑ کے پاس اس وقت جو فٹ پرنٹ ہے وہ اسمارٹ فونز کا ہے. ظاہر ہے ایکسیس انٹرنیٹ کے اوپر اویلیبل ہے. سو کوئی بندہ دیہڑی دار وہ کام بھی کر رہا ہے، ساتھ میں اس نے ایک یوٹیوب لگایا ہوا ہے، تو اس کے پاس اس کو خبر مل رہی ہے. اور ہمارے جو مین اسٹریم جو یوٹیوبرز ہیں یقین کریں دے ہیو بیکم ہاؤس ہولڈ نیم. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہے کہ آپ کے پاس خبر نہیں ہوتی، کیا محمد مالک صاحب کے پاس خبر نہیں ہوتی، کیا میرے پاس خبر نہیں ہوتی. یہی کام ہے. ایڈکشن کا ایک بنیادی فلسفہ ہے کہ جب تک ڈیمانڈ ہوگی آپ سپلائی نہیں روک سکتے. سو آپ کو ڈیمانڈ کو کرب کرنا ہے، لوگوں کو سمجھانا ہے کہ ہیروئن نہیں پینی. اگر وہ ہیروئن والے موجود ہیں، پینے والے موجود ہیں تو سپلائر آ جائیں گے. وہی میڈیا پہ ہے کہ اگر ڈیمانڈ ہے، اگر آپ مین سٹریم میڈیا، ہر قسم کے میڈیا کی گنجائش ہوتی ہے دنیا بھر میں، ہوتا ہے جو ہوتا ہے، مگر یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایک وہ ہوگا اور پتہ نہیں ایک بچگانہ سی بحث ہی بچگانہ ہے. ان کی بھی گنجائش ہے، ہماری بھی گنجائش ہے، سب کی گنجائش ہے. ہمیں تو جو حقیقت نظر آئے گی یہ ہے نا کہ کسی سائیڈ پہ ہو جاؤ، یہ سائیڈ پہ نہیں ہوا جاتا. اور ویسے جہاں تک آپ میڈیا کی کہہ رہے ہو ڈیمانڈ، بات یہ ہے کہ پوری دنیا میں خبروں کی تو ضرورت ہے. ہمارے ہاں جو ہے خبر کو روکا جائے کسی بھی طرح سے، ایک خاص قسم کی جائے باقی نہ جائے. مالک کیا کیا جائے پھر؟ صبر کیا جائے، دعا کی جائے، دعا کی جائے. آپ تو پیر پہلے سے بننا شروع ہو گیا. مطلب یہ پہلا سیشن ابھی کر لیتے نا، ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے یا اللہ ہدایت دے، یا اللہ عقل دے، یا اللہ صبر دے سارے کہ اس طرح کام نہیں چلنا. دیکھیں بات بڑی، وہ میں امرتیہ سین کی بک ہے دی آئیڈیا آف جسٹس، امیزنگ بک. اس میں وہ ایک جگہ لکھتا ہے کہ ریج کین بی یوزڈ to motivate reasoning rather than replacing it. اگر آپ کو غصہ بھی ہے، اگر آپ کو ناراضگی بھی ہے ایک نظریے سے، ایک ویو پوائنٹ سے، آپ اس غصے کو ریزننگ کے لیے بھی ایک موٹیویشن لے سکتے ہیں، یا آؤٹ رائٹ آپ تباہی پھیر سکتے ہیں. ہمارے یہاں تو کانسیپٹ، ہمارے ملک سے آرٹ آف کمیونیکیشن ختم ہوتا جا رہا ہے. ہمارے ملک میں دلیل نہیں، گالی ایک فارم آف کمیونیکیشن بن گیا. آپ دیکھ لیں ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، ابھی پولیٹیکل بحث کر لیں. یہ ہماری بڑی کوشش تھی کہ آج لائٹ گفتگو کی جائے، مگر کیا کریں اتنے سنجیدہ لوگ ہیں کہ یہ لائٹ گفتگو بھی بنتے بنتے سنجیدہ ہوتی ہے. مگر پھر دین اگین جو ہے حالات ہی اتنے سنجیدہ ہیں تو ان لوگوں کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. کوئی سیریس مسائل کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے. لیکن عامر صاحب ابھی بریک آئے گی نا تو میں کوشش کروں گی کہ یہ جو سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے نا اس کو تھوڑا سا لائٹر ہم کر سکیں، تاکہ آپ لوگ جتنے لوگ بھی ہمیں سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، وہ اپنے عید کو اچھے سے سیلیبریٹ کر سکیں اور انجوائے کر سکیں. اسپیشلی پولرائز ہونے کے علاوہ ایک شاید سیلف کریکشن بھی ہے کہ یہ وزاداری کہ بڑی باعزت لوگ اسی میں اس کے اندر جو ہے نا آپ دبانے کی بھی انفارمیشن کوشش کر رہی ہیں کہ اشرافیہ کے جو کام ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ پولیٹیشین ہے، اس کی ذاتی زندگی بھی کا ایک حصہ ہے جو کہ پبلکلی ڈسکس ہو سکتا ہے، اس کی اور بھی چیزوں کا ہو سکتا ہے. تو کئی دفعہ یہ دبانے کی بھی کوشش ہوتی ہے. اوورلی ہمارا معاشرہ ان دس ڈے اینڈ ایج جب کہ انٹرنیٹ پہ سب کچھ موجود ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ پرانی وزاداری اور دیکھیں جی تمیز سے بات کرنی چاہیے. تمیز کے جو پیمانے ہیں وہ بڑے ہی آرکائیو ہیں، پرانے ہیں. دیکھیں میں ہمبلی تھوڑا سا یہاں پہ ڈس ایگری اس لیے کروں گا. دیکھ نیا دور ہے، 2025 کے اندر ہے. امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ آتا ہے، مطلب جب سے وہ سیاست میں آنے سے پہلے نو بڑی کوڈ ہیو تھاٹ کہ یار وہ آئے گا، وہ مطلب ریپبلکنس کا پہلے نامینیشن جیتے گا، اس کے بعد اس طرح الیکشن جیت جائے گا. ابھی امریکہ کے اندر جس طرح کی پولرائزیشن ہے ان کے میڈیا ہاؤسز کے اندر، پارٹیز کے درمیان، اور آج کل جو وہاں پہ ماردار چل رہی ہے. ویری ریسنٹلی اکانومسٹ کے اندر ایک بڑا ڈیٹیل آرٹیکل آیا تھا اسی ایشو کے اوپر کہ اس کا حل کیا ہے. یہ جو پولرائزیشن ہے، لڑائی ہو رہی ہے رائٹ اور لیفٹ کے درمیان، اور یہ کہاں پہ اس کا انجام کیا ہوگا. ایونچولی وہ جو اس کا کنکلوژن یہی ہے کہ آپ انفارمیشن اور یہ ساری بحث ہے نا، اس کو اب مزید کھلا چھوڑ دیں. اب اس کے اوپر پابندی نہ لگائیں. لیٹ پیپل ٹاک. اگر فرض کریں ایلان مسک اپنا وہ ٹویٹر خرید کے ایکس کو اس کو بنا کے
وہ پوری دنیا کے ایک سب سے بڑے ماڈرن ملک کو جو ہے وہاں پہ ایک پروپیگنڈا استعمال کر کے اس نے ایک الیکشن ہی ایک ون سائیڈڈ کر دیا ہے. تو ٹھیک ہے کرنے دیں مطلب, لیکن ساتھ ساتھ میں ایسا نہیں ہے کہ آپ جو باقی جو لوگ ہیں ان کے اوپر پابندی لگ جائے گی جی آپ نے اس کے اوپر بات نہیں کرنی. تو ہمارے ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک فارمیٹو ایک ٹرانزیشن میں ہے ہم, بالکل ایک بہت شدید پولرائزیشن ہے, لڑائی جھگڑے بھی ہیں, لیکن اس لڑائی جھگڑے کا حل یہ نہیں ہے کہ خابر گمن یا محمد مالک صاحب کو کہہ دیا جائے کہ آپ نے بات نہیں کرنی, آپ اس کے بالکل خاموشی اختیار کریں. اب نہیں, اور اتنی بڑی بات ہے آپ کے بلوچستان میں اتنے سیریس مسئلے ہیں, اس کو کتنا ڈسکس کرنا ہے کتنا ڈسکس کرنا ہے. دیکھیں میں جو ہے نا کہ کھلی چھٹی دیں, بالکل ہر چیز ڈسکس ہو, میرا خیال ہے کہ ہماری ذمہ داری بھی بہت ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم لوگ جو ہیں جو بیٹھتے ہیں میڈیا پہ, چاہے سوشل میڈیا مین اسٹریم, ہم اس قوم کی جو سوچ ہے اور ایموشنز دونوں کو پائلٹ کرتے ہیں. یو نو وی پائلٹ دیم, کیونکہ آگے آپ جو ان پٹ ہے آپ کی طرف سے جا رہا ہے, تو ایک ذمہ داری بڑی ضروری ہے. لیکن ذمہ داری ایسی کہ آپ مصدقہ بات کریں, سوچ سمجھ کے بات کریں, اتنی کھلی چھٹی نہیں. لیکن جو جیسے پیکا کی بات ہے, اب پیکا تو ہے کہ بھئی ایک ون سائیڈڈ ہی ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ وہ جو لوگوں کو اٹھایا یہ کیا, وہ ہیبیس کارپس لے کے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ, 3 دن انہوں نے سنا ہی نہیں. تو اس طرح کی چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کہنے کا مقصد ہے کہ سسٹم ہمیشہ چلنے چاہیے, لیکن یہ نہیں کہ آپ کہیں جی پوری کھلی چھٹی دیں. لیکن ریاست نے جب بھی کبھی کچھ کرنا چاہا ہمیشہ کر لیا. ان قوانین کی تو ضرورت نہیں تھی, مگر قوانین بننے سے فرق تو بہت پڑ جاتا ہے. کہ آئین کا جب قانون کا ایک حصہ بن جائے تو بہت فرق پڑ جاتا ہے. اب تو بہت سیریس مسئلہ, اب تو بڑا سیریس مسئلہ ہے. جب تک پولیٹیکل ہمارے لیڈرز یہ 5 سال کی مدت کے مطابق سوچ کے فیصلے کریں گے تو ملک میں تباہی آئے گی. ہر ایک کو اپنے اپنے دور سے آگے کے سوچ کے ڈیسیژنز لینی چاہیے. یہاں ہر کوئی بڑے بڑے فیصلے کرتا ہے یہ سوچ کے کہ یہ سوچتے ہیں ہم نے 5 سال بعد الیکشن میں جانا ہے, اس میں ہم نے کیا کرنا ہے. اس لیے ہمارے ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ آبادی ہے. کوئی اس پہ بات نہیں کرتا, کوئی اس پہ پرائرٹائز نہیں کرتا. نہ لائق ترین بندے کو اس کا انچارج لگا دیں گے بیکاز اٹس ناٹ اے سیکسی سبجیکٹ. وہ رادر میں 3 پول بناؤں گا تو میرے لوگ زیادہ ووٹ مل جائیں گے, میں 2 ڈسپینسریاں کھول دوں گا. آبادی انویزیبل سبجیکٹ ہے, 10 سال بعد اس کا فائدہ ہوگا, 15 سال بعد ہوگا. ہر کسی کو اپنی اپنی ٹرم سے آگے کا سوچ کے فیصلے کریں, چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. جیسے خابر نے وہی بات کی تھی کہ یار اب زیادہ کھولیں, جو میں نے سین کی بات کوٹ کی تھی, انہوں نے کہا یار اگر آپ ناراض ہیں تو اس کو موٹیویٹ کریں کہ اس سے اور ریزننگ کھولیں, ڈیبیٹ کھولیں. کھلے ماحول میں ہی بات ہوتی ہے اور آئیڈیاز بدلتے ہیں. خبر آپ پولرائزیشن کی بات کر رہے تھے. دنیا بھر میں جو ہوتی ہے پولرائزیشن جو اس وقت چل رہی ہے, وہ لیفٹ رائٹ کی ہے, وہ کنزرویٹیوز اور لبرل کی ہے, وہ امیگریشن کے حوالے سے ہو یا ان کے انٹرنل ڈومیسٹک ایشوز ہو. ہمارے ہاں جو پولرائزیشن ہے یہ ذات کے حوالے سے ہے یا یہ کوئی نظریاتی بھی ہے؟ دیکھیں وہی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہاں وہ جو سیاسی جماعتیں ایز اے انسٹیٹیوشن وہ تو بنی نہیں ہیں. جو کوئی بننے کی کسی نے بنانے کی کوشش کی تو وہ درمیان میں ہی اس کا کسی کا گلا گھونٹ دیا گیا. تو ہم تو ایک عجیب قسم کا نا ایک بریانی ٹائپ ہماری ایک سوسائٹی بنی ہوئی ہے. اچھی ہوتی ہے بہت زیادہ, آپ کسی اور ٹائپ کی کر لیں چلیں اچھی بریانی. تو اس میں اب یہاں پہ مکسچر سارا سا بنا ہوا ہے. ابھی فرض کریں اب 2008 یہ جو 8 فروری کے الیکشن ہوئے اس کے اندر ہمیں ایک ڈیوائڈ نظر آئی, مطلب پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان. لیکن اگین اس کے اوپر کیا ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لہٰذا بات وہی پہ آ جاتی ہے کہ آپ کو کھلا تھوڑا چھوڑنا پڑے گا سب کو ایونچولی چیزیں. فار ایگزامپل میں وہی بات کر رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ہے, جس طرح سے بھی ان کی 2018 کی حکومت آ گئی اور اس کے بعد میرے خیال میں سب ایک کنسنسس یاد ہے کہ انہوں نے خود ہی اپنے حساب سے نکل جانا تھا, انہوں نے فیز آؤٹ ہو جانا تھا. 2023 کے الیکشن میں بھی بڑا لائک ایک فیئر چانس ملتا کس نے اچھا کیا کس نے برا کیا. لیکن وہ آپ دیکھ لیں ہم بالکل سارے کا سارے ریورس لگا لیے. ہماری تو وہ رائٹ لیفٹ والی وہ جگہ پہ پہنچنے سے پہلے ہی جو ہے ہمیں کسی اور وہ منزل کی طرف وہ لگ جاتے ہیں. ہاں نہیں میں کہہ رہی ہوں جو پولرائزیشن ہے یہ تو ویری کلیئرلی اچھا. اور یہ پولرائزیشن یہ نہیں ہے کہ کسی ایک لیول پہ, پولرائزیشن پورے معاشرے میں. بات یہ کہ میڈیا ایک زمانے میں آپ آبجیکٹیولی بات کرتے تھے اور یہ نہیں تو تھا وہ اس سائڈ کے ہیں وہ اس سائڈ کے ہیں. اب تو میڈیا میں بھی جو پولرائزیشن ہے اٹ از ریمارکیبل بارنگ اے فیو ایکسیپشنز. عامر وہ دیکھنے والے کہتے ہیں وہ اس سائڈ سے ہے وہ اس سائڈ کا ہے وہ اس سائڈ کا ہے. اچھا اور یہ جو ہے یہ اوپر سے ریفلیکٹ ہوتی ہے. اچھا
पोलराइजेशन तो पर्सनैलिटी बेस्ड है और उसके ये इतनी, एक सेकंड अगर मैं ख़त्म करूँ, मेरा ख्याल है ये बात इतनी सिंपल नहीं है कि आप लोगों को हर चीज़ डिस्कस करने दें तो ये करें। जिस तरह जुडिशरी में काम हो रहे हैं, जिस तरह ये सब चीज़ें हो रही हैं, जिस तरह पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जिस तरह उनके साथ मैनिपुलेशन हो रही है या जो इलेक्शन के बाद हुआ है, तो ये तो बहुत ही सीरियस लेवल पे आप एक पता नहीं किस तरफ लेके जा रहे हैं, मुझको कोई समझ भी नहीं आ रही है। एंड एज ही सेइंग, भाई आपके पास जो पानी का मसला इतना सीरियस है, पॉपुलेशन की बात की, क्लाइमेट चेंज इज़ अ रियल डेडली इशू। और उस दिन सुप्रीम कोर्ट में मेरा ख्याल है कुछ दिन पहले कोई बेंच से वन ऑफ द जजेस, ऑनरेबल जजेस, वो सेइंग कि जी आपने क्लाइमेट कमीशन का बिल पास किया था 2017 में, अभी तक आपने बनाई नहीं, और आप बनाएं। और साथ खुद ही का जज साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि जी जो 2 लोग, प्रोविंसेस इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, और जो बलूचिस्तान में जिसको नामजद किया जा रहा है वो एक साहब हैं जो कि चैरिटी पे काम करते थे, ग्रेड 19 में थे, उनको हेड बना रहे हैं। और उन्होंने कहा KPK में जो हैं चीफ मिनिस्टर, उनके भाई को। ये ज़ात से पोलराइजेशन तो शुरू हुई थी, मगर कहीं ना कहीं अब ये एक, मुझे तो एक नजरिया, एक बयानिया भी इस तरह का बन गया, एक पुशबैक फिर भी। और मेरे सवाल पुशबैक नजर आ रहा है, धौंस धांसली और ये जो जबरदस्ती घुटन है ना, इसके खिलाफ एक पुशबैक भी नजर आ रहा है। ये वहां पे जाके एक बन गया है बयानिया। वो प्रेशर, हमारे बच्चों ने तो प्रेशर कुकर देखा ही नहीं ना, हमने देखा था हमारे घरों में प्रेशर कुकर था, उसमें बहुत प्रेशर बनता था, एक सीटी बजती थी, टी करके वो प्रेशर निकल जाता था। हम सुपर पावर्स की, अब तो खैर मल्टीपोलर कह लें या यूनिपोलर कह लें, हम रीजनल कितने कॉन्फ्लिक्ट्स के अंदर फिजिकली भी हम फंसे हुए, हम बैकयार्ड हैं बहुत सी एनर्जी वॉर्स के भी। ये बड़ा ही एक हसास इलाका है, बड़ा सीरियस मुल्क है, इसको चलाने के लिए बड़ी सीरियस सोच चाहिए। अब इंटरनेशनली जब कंपैरेटिव एनालिसिस करते हैं, अमेरिका की मिसाल, चले अमेरिका तो दूर की बात है, आपके इंडिया है, मोदी उसकी जो भी पॉलिसीज़ हैं वो एलर्जिकली, वो एक डिफरेंट RSS है, मार दाड़ करता है वरेवर, लेकिन यह है कि एक सिस्टम है, सिस्टम के अंदर उसने वोट लिए, वोट आके उसने अपने मुल्क को चलाया। अब अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप, अब उसकी जब फैलन है, मतलब उसके खिलाफ चार्जेस आए हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब अमेरिका के लोग उसको वोट देना चाहते हैं तो आप और मैं कौन होते हैं, लेट द पीपल ऑफ US डिसाइड कि क्या वो इस बंदे को दोबारा अपना प्रेसिडेंट चाहते हैं या नहीं चाहते। आपके आइन की जो तीसरी चौथी लाइन वो ये क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जो पॉलिटिकल ऑर्डर जो डिटरमिन होना है वो लोगों की राय के मुताबिक होना है। अब इस मुल्क के अंदर कम से कम मैंने जो 3 4 5 इलेक्शन अपनी नजरों के सामने देखे हैं, लोगों की राय तो कहीं पीछे रह जाती है। तो वो बुनियादी जो गलतियां हैं, जब तक उसकी तरफ उसको नहीं हम उसको ठीक करेंगे तो ये बिल्कुल ये सानवी किस्म की बहस है कि यार ये होना या ये नहीं होना। फॉर एग्जाम्पल वेरी रिसेंटली जब प्रेसिडेंट ट्रंप का उसको ज़ेलेंस्की के साथ वो ओवल का सारा वो हुआ, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा हुआ, उसके फ़ौरन बाद पूरे वेस्टर्न यूरोप के अंदर वो पॉलिटिकल पार्टीज फार राइट की जिनको ट्रंप और ये लोग सपोर्ट कर रहे थे, वो उनके काफ़ी ज़्यादा पुशबैक आया, उनकी जो अच्छी खासी जो है पॉपुलैरिटी नीचे गिरी, और वो पार्टीज जो पीछे जा रही थी वो आगे आ गई। तो लोग अब देखते हैं, सुनते हैं, और पाकिस्तान के अंदर यकीन करें आप किसी जगह पे चले जाए, पॉलिटिकली लोग बहुत अवेयर हैं। ऐसी बात नहीं है कि उनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है या वो इन्फॉर्मेशन को एनालाइज नहीं कर सकते या वो भेड़ बकरियों की तरह लोगों को फॉलो करते हैं। लिहाजा आपको लोगों को ये राइट देना पड़ेगा कि उनको मैं ब्रेक के बाद आके नसीम से पूछना इनसे चाहूँगा, ये बैनुल-अक़वामी मुँह पे बड़ी गहरी नज़र रखती हैं कि इस दुनिया में क्या हो रहा है, टेक्टोनिक शिफ्ट्स आ रही हैं, गाज़ा में नेटो यूक्रेन पता नहीं क्या बनेगा, नेटो का हाल, एक वो निक्सोनियन मोमेंट कह रहे हैं, तो वो क्या हम अपने कोकून में रह रहे हैं, दुनिया भर तैयारी कर रही है उससे अपने आप को उसके साथ बचने का और अपने मामला ठीक करने का, हमारे यहाँ क्या कोई ऐसी सोच चल रही है? चलिए आमिर साहब, आपका एक सवाल था जो नसीम, दुनिया भर में जो शिफ्ट चल रही है, इतनी बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं यूक्रेन में, गाज़ा में, हर मुल्क अपने मफादत के मुताबिक अपने आप को ढाल रहा है। हम लगता है एक शूतर मुर्गा जिसने रेत के अंदर सर दिया हुआ है। नहीं, मेरा ख्याल है इतने तो शुतुरमुर्ग नहीं है। आप वो देखिए ट्रंप ने किसी का नाम नहीं लिया, आपके मुल्क का नाम लगेगा, थैंक यू यू आर द बेस्ट। तो इतने शुतुरमुर्ग नहीं है। तो बात ये है कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान जो दुनिया में हो रहा है, जो ख़ित्ते में हो रहा है, पाकिस्तान इज़ अवेयर ऑफ दैट। हमारे जो मुल्क जिनके साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर होने हैं वो वहाँ प्रॉब्लम्स हों चाहे, लेकिन
चाइना है वो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, सबसे ज़्यादा अहम अफ़गानिस्तान है। अच्छा, उस पर एक मज़े की बात है, देखिए ना, अफ़गानिस्तान पे जब ये एक्सप्रेस जाफर एक्सप्रेस का हुआ है उसके बाद बहुत एक पोजीशन ली जो लेनी चाहिए कि टेररिज्म जो वहाँ से आ रहे हैं हम अफ़गानिस्तान के साथ ये करेंगे, ये जो करना चाहिए। लेकिन देखें ना, उसके एक हफ्ते के बाद क्या हुआ, 27 दिन से आपका बॉर्डर बंद था, तो वो बॉर्डर खुला या नहीं खुला, और ऐसे ज़ोरों शोरों से खुला, कोई 6000 यहाँ से कंसाइनमेंट ट्रक से वो गए वहाँ। तो जो आपके पास ट्रेडिंग क्लास थी आमिर, ये ट्रेडिंग क्लास ने पहली दफ़ा इतना अहम रोल अदा किया। ये जिरगा गया आया वहाँ से और यहाँ से भी गया, और फिर उसके बाद इन्होंने दे गॉट द स्टेट्स इन्वॉल्व और दे ओपन अप द बॉर्डर। तो जहाँ ज़रूरत है वहाँ कर भी रहे हम, लेकिन एक ब्रॉडर लेवल पे अगर आप कहेंगे एक स्ट्रेटेजिक आउटलुक है, आप समझ रहे हैं नहीं समझ रहे, मुझे लगता है हम यहीं इधर ही फंसे हुए हैं कि पैसे अब कहाँ से मिलेंगे, कहाँ से नहीं मिलेंगे। कुछ एक विजन भी है, लेकिन ये मुझे कहने दें कि जब तक कि मुल्क के अंदर यह चैन नहीं होगा, अमन नहीं होगा, जब तक पोलराइजेशन यहाँ नहीं होगी, यानी कि आप मुझे बताएं कि कौन सी चीज़ है, आप सोशल मीडिया पे चले जाएं, मेन मीडिया पे चले जाएं, कोई चीज़ नहीं होती पाकिस्तान में जिसमें सब पे का झगड़ा ना हो। यानी चांद का भी हो गया झगड़ा भी पीछे, नजर आया नहीं आया, लेकिन उससे बढ़ के भी हर चीज़ पे तो ये जो मामलात है ना, ये हमारे कुछ चल रहे हैं, क्रॉनिक चल रहे हैं यार, चिल करो। वो रिक्शे पे तो था बड़ा लिखा था, वो कहते पास करिए बर्दाश्त ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੌਜਾਂ ਹੀ ਮੌਜਾਂ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖਿਆਂ ਦੀ ਫਿਕਰਾਂ ਹੀ ਫਿਕਰਾਂ, ਉਹ ਫਿਕਰਾਂ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਦੀ ਈਦ ਦਾ ਮੌਕਾ खुश रहो यार, कोई चिल करो, हो जाएगा ये चिल ही करना चाहिए। वो याद नहीं, छप के ठीक हो जाएगा, याद है नहीं। बार में मैंने कहा यही होता था कि वो कुछ एक मिनट पे लास्ट मिनट में पैनिक करता था, वो प्रेस में गलत चीज चलेगी, छप के ठीक हो जाएगा, लाइन होती थी। वो है ना, पास कर या बर्दाश्त कर। हमारा तो यही है कि बस यही कि या पास करें या बर्दाश्त करें, तो बेहतर यही कि हम बर्दाश्त करें। और लेकिन देखें, अब बात एक ही है, अब दुनिया का 5वां बड़ा आबादी के लिहाज से मुल्क है, 25 करोड़ की, मतलब इमेजिन करें ना। और स्ट्रेटजिकली जिस तरह बात हो रही है कि जिस तरह हमारी प्लेसमेंट है, दुनिया कोई ऐसी चीज़ है जो हमारे पास नहीं है, लेकिन हमारी ये आपसी लड़ाई है, ये मेरे तेरे वाली के चक्कर के अंदर, मतलब क्या कुछ नहीं है। मतलब आपने थोड़ा सा मैनेज ही करना है ना। $350 बिलियन की आपकी फॉर्मल इकोनॉमी है, उसमें $8-10 बिलियन आते हैं तो आप छलांगे लगाना शुरू कर दें, $8-10 बिलियन निकलते हैं तो हम वो मरियो वाली बात होना शुरू हो जाती है। थोड़ी सी चीज़ें आपने बेहतर करनी है, स्ट्रीमलाइन करनी है, बस लोगों की सुन लें। मेरी तो यही राय है कि जो लोग हैं, आवाम हैं, लाहौर के लोग जो कहते हैं कि यार हमें ये बंदा चाहिए, ये पार्टी चाहिए, ये 5 साल के लिए इसको दे दें, भाई उनकी बात मान लें। सियालकोट वाले, फैसलाबाद वाले, कराची वाले, बलूचिस्तान वाले, कोयटा वाले, लोगों की बात मान लें। सबसे बड़ी जो मुल्क को दुश्मनी होती है ना, अगर लोगों का डिस्कनेक्ट हो जाए गवर्नमेंट के साथ, यस, और डिस्कनेक्ट होता है इलेक्शंस के ऊपर से। आप होने दे इलेक्शन, एक नालायक गवर्नमेंट आएगी, दूसरी आ जाएगी, लेकिन डेमोक्रेसी का और बाकी इस निज़ाम का फ़र्क क्या है? इतना फ्लॉड सिस्टम है ना डेमोक्रेसी, लेकिन वाहिद निज़ाम है जिसमें एक सेल्फ करेक्टिंग मैकेनिज़्म है। मैंने किया, बुरी हुकूमत की, आपने मुझे फारग करा दिया, अब इनकी हुकूमत ले आई, ये अपनी गलती नहीं करेंगे, मेरी वाली नहीं करेंगे, इम्प्रूवमेंट होती जाएगी। कनेक्शन होने दें, लोकल गवर्नमेंट्स आने दें, ये मुल्क चल जाएगा, और लोग बड़े आराम से चल जाएगा यार। और इसमें यार सियासी जमातों का भी उतना ही, लेट्स बी वेरी क्लियर, इसने लोकल गवर्नमेंट की बात की, लोकल गवर्नमेंट्स क्यों नहीं चलने देती, प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्यों नहीं चलने देती? ये तो पावर की एक जो एक है ना, पावर को आप इस्तेमाल करते हैं बेहतरी के लिए। इस मुल्क में जिसको पावर मिलती है वो बीमार हो जाता है और पूरे मुल्क को बीमार कर देते हैं। इदारे नहीं चलते, इदारे नहीं चलते, आप जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको आप नहीं चलने देते। और अब आप देखें ना, जुडिशरी का हाल देख लें, आप पार्लियामान का हाल देख रहे हैं। वो पीछे एक बात हो रही थी कि जी जो ह्यूमन राइट्स कमेटी है उसने अपना एजेंडा बनाया, और उसमें PMLN भी थी, PPP भी थी, PTI, उन्होंने एजेंडा बनाया जी। 2 दिन के बाद वहाँ स्पीकर साहब से आ गया कि नहीं, ये एजेंडा नहीं एक्सेप्टेबल, इसको जी आप ख़त्म करें। मतलब छोटी सी बात है, लेकिन आप कहीं तो जमने देना कानून और सिस्टम। एक सिंपल लाइन है, हर वेले लोगों को सुनाओ ना, कभी लोगों की भी सुन लो। लोगों की बात की है। मैं नसीम साहिबा आपसे पूछना चाहती, जैसे हम देखते हैं सब जगहों पे मायूसी है, बददिली है, नाउमीदी है, और मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा तकलीफ से बात होती है जब मुझे ऐसी खबरें हम पढ़ते हैं, देखते हैं, बताते हैं लोगों को, इसके ऊपर आमिर साहब तज्जिया देते हैं, आप लोगों को सुनते हैं कि जिस तरह से लोग अपनी जान पे खेल के डंकियाँ लगा के चले जाते हैं, क्योंकि अपनी माँ को छोड़ जाते हैं, बहनों को, प्यारों को, अपने गली मोहल्ला सारे अपनी ज़िंदगी बर्बाद करके चले जाते हैं। तो कोई तो ऐसी बात होगी, लोग आप लोगों को भी सुनते हैं, कोई तो उम्मीद उन्हें देनी चाहिए कि पाकिस्तान में रहो, कुछ बेहतर हो सकता है, कोई
امید باقی بچی نہیں جی، ہم تو بالکل پاکستان میں ہی ہیں اور لوگ رہیں گے پاکستان میں، لیکن پبلک کے لیے امید تو لیکن جو پبلک کے لیے امید ہے میرا خیال ہے کہ دیکھیں نا جو اکانومی ہے، اکانومی از کریٹیکل، ایبسلیوٹلی کریٹیکل. جابز، انویسٹمنٹ، جابز، پورا آپ کا جو انفراسٹرکچر ہے، یہی چیزیں ہیں نا جو اہم ہیں. یہ تو آپ نے بات نہیں ہے ڈنکیاں لگانے والی، آئی کم فرام گجرانوالا جو ڈویژن، یہ اس کے اوپر اتنی غلط رپورٹنگ ہوتی ہے. وہاں سے یہ نہیں، بہت سارے لوگ بحالت مجبوری بھی جاتے ہیں لیکن بہت مائنر تعداد ہے. یہ گجرانوالا ڈویژن میں نا یہ نا کہ فلانے نے کوٹھی بنا لی اور گجرات فلانے نے 2 گڈیاں لے لی ہیں تو وہ نا بس اس چکر چ جڑے نا زیادہ لوگ اوتھے تے بس اے مارداڑ پئی ہوئی ہے. مطلب کچھ لوگ ہیں مجبوری میں جاتے ہیں لیکن میں تو بھگت رہا ہوں لاہور سے لے کے جہلم تک جو بیلٹ ہے، خاص طور پہ چناب سے پہلے ہی بھی ڈال لیں. یہ واقعی یہ اتفاق تو نہیں کہ سارے میں وہی تو عرض کر رہا ہوں نا. تو لوگوں کو بنیادی بات بڑی کلیئر ہے، لوگوں کو امید نہیں ہے. جو جان کی بازی لگاتا ہے اور سب کچھ بیچ بچا کے جاتا ہے، اس کو یہاں کوئی امید نہیں نظر آتی ہے کسی قسم کا. اور ہم بھی اور سیاستدان بھی ہر طرف منفی ہے. پر مالک کی جو میں بات کر رہے تھے، مالک کے ڈسکنیکٹ، سرکار کا جو عوام سے ڈسکنیکٹ ہوتا ہے وہاں سے، اور یہ اکثر معاملات الیکشن سے ہی خراب ہوتے ہیں. اور یاد رہے کہ ہمارے ماضی میں 71 جو ہوا تھا الیکشن کی کنٹروورسی تھی، کشمیر کی موومنٹ بیٹھ گئی بھی تھی انڈیا کی. یہ نہ کہیں کہ سوشل میڈیا کرتا ہے یا میڈیا کرتا ہے، اب پرابلم وہاں سے شروع ہوتا ہے اصل میں پرابلم جو ہے. تو یہ پھر اس کا لائٹر یہ ہے کہ انہیں عید ڈے جو ہے، کیا ہم یا آپ کہنا چاہیں گے؟ پنجابی کا ایک جوک ہے، ہم سنا نہیں سکتے، اس کا بڑا فیوریٹ جوک ہے. عامر مدین کا بڑا فیوریٹ جوک ہے. اس میں کہتے ہیں نا ساری جو میرے ہی ہوتے ہیں، وہ بتاتا ہوں، اس کو پتہ لگ جائے گا. وہ کہتے ہیں نا کرنی تو تسی اپنی مرضی ہے، پر ساڈی کا میرا مشورہ دیکھ لینا، اس کو پتہ ہے. مشورہ یہ ہے کہ ہنسو اور ہنساؤ اور بس یہ کرو، اور جو حق کی بات ہے وہ کہتے جاؤ اور کرتے جاؤ. یہ آپ نے سب سے سخت بات کر دی کہ حق کی بات ضروری ہے. اور اس میں ایک آلٹرنیٹ کریئر جو ہے نا ساتھ ساتھ پلان کرتے ہیں. عامر صاحب نے تو باغبانی بھی شروع کر دیا. عامر صاحب کچھ ہاں، یہ اسے کہا سبزیاں بھیجے گا. میں کوکنگ کے علاوہ بالکل باغبانی، اور میں یہ میرا مشورہ ہوگا ہر ایک کو، کچن گارڈن ہے ایک، وہ ہمارے یہاں جو ہے وہ میری ایک چائنیز ہمسائی تھی، تو میں نے دیکھا تو اپنے باغ میں نا گھر کے باہر جو ہے وہ لگی ہوئی. میں نے اس سے بات کی، تم کیا؟ اس نے کہا یہ جو گھر کا پاک ہے نا، جس کو تم اپنے 25,000 روپے 25,000 مالی کو اپنے کو دیتے ہو اور وہ آتا ہے، تم جم میں جا کے 25,000 خرچتے ہو، تو میں وہ مالی کو دینے کی بجائے 25,000 روپے اپنا وہ بچاتی ہوں. اور اتنے سے گارڈن میں سے، کچن گارڈن میں سے، گھر کے اندر اور گھر کے باہر ہے، میں اپنا ریسٹورینٹ بھی چلاتی ہوں، اپنا گھر بھی چلاتی ہوں. اور اسلام آباد کے تمام ریسٹورینٹ کو وہ جو انگریڈینٹس ہیں نا، مشروم یا بیزل، میں انسپائر ہو کے میں کر رہا ہوں. میں نے ساری سبزیاں اگا لی ہیں. تو اس کچن گارڈن سے میرا خیال ہے آپ میرے تمام دوست اور میرے محلے دار جو ہے نا، ان کو سبزی خریدنے کی ضرورت نہیں. بڑی چھوٹی، تو تم نے بھیجی نہیں ہے نا، تم ابھی تو لگائی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کاروبار سوچ لیا، اس پہ کام کرنا شروع کر دیا. نہیں، کم از کم گھر کی سبزی تو ملے گی نا، آرگینک ملے گی. پہلے نہیں لوگ یہ ویکھنا ہوتے، مطلب وہ کوئی ٹیکس لگ جائے، پہلے لوگ نا سولر لا کے نا کہ یار کوئی نہیں ہویا، گزارا تو ہو جائے گا. یہ ویسے آپ ڈرا رہے ہیں عامر صاحب کو. نہیں، یہ پتہ کی بات کرے، پتہ چلے گورنمنٹ کہے بھائی یہ جو کچن میں نے بتا دیا کہ سبزیاں یہ کاروبار کر رہے ہیں، ان کے اوپر ٹیکس لگائیں گے، فری کی سبزی. ایسا نہ ہو اتنے پرسنٹ کا حصہ جو ہے وہ گورنمنٹ. چلیں جی اب گھر جا کے سویاں کھائیں نا. بس سویاں کھانے سے پہلے جاتے جاتے ایک میسج میں چاہ رہی ہوں دیکھنے والوں کے لیے، عید الفطر کے حساب سے دے دیں، پھر آپ بھی گھر جائیں، سویاں کھائیں، اور ہم لوگ بھی جو ہے وہ سویاں کھائیں گے، لوگوں بھی اتنا انجوائے کریں گے. عامر صاحب میں چاہوں گی آپ کی طرف سے میسج جائے، پھر اس کے بعد اپنے مہمانوں کی طرف. میں تو وہی کر، باس کر، برداشت کر. آج کا حاصل غزل جو ہے نا وہی والا جملہ تھا، مگر جو اس نے لطیفے کا یہ کہا ہے نا ذکر کہ کرنی تسی اپنی مرضی ہے، میں تھوڑی سی کوئی نرم طریقہ بھی گنجائش نکال کے دیکھیں، شاید کام بن جائے. صحیح ہے. ہاں، اور بس کرتے جائیں بات جو حق کی بات ہے، آگے اللہ مالک ہے، اللہ ہی مالک ہے. یہ ذہن میں شکر ہے یہ نہیں کہہ دیا یہ مالک پھر مالک نہیں ہے. یہ سمجھ رہا ہوگا آدھا میں مالک، کوئی پتہ نہیں. صبر کریں،
بہت زیادہ صبر کریں, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. تیاری پکڑ لی ہے. That is true. جب سے ہوش سنبھالا ہے کہہ رہے کہ یہ ملک ایک نازک دور سے گزر رہا ہے, تو ہم امید کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ یہ نازک دور جو ہے مطلب لنگ ہی جائے, کوئی ایک دفعہ گزر ہی جائے. دراہا ہوتا ہے, ایک دراہے پہ کھڑے, وہی دراہی نہیں مکدا, پتہ نہیں کتنا بڑا نازک دور, اللہ کرے یہ نازک دور گزر ہی جائے, کیونکہ اب مطلب اب دیکھیں میں آئی ایم اپروچنگ 50, میں آپ لوگوں کی عمریں نہیں پوچھتا, لیکن اگر میں 4 دفعہ تو بتا چکے ہیں کہ آپ لوگ بڑے سینئر ہیں, آپ لوگ نہیں, مجھے یاد ہے, اللہ اس کو خوش رکھے, پہلا فیڈر میں نے بنا کے خابر کو دیا تھا. فیڈر کی بات ہمیں یاد ہے کہ یاد ہے آپ کو جب ڈان کے اندر میں اور ارشد صاحب, شہید ارشد شریف, آپ اس میں ڈی سی سے واپس آئے تھے, راستے میں لندن رکے تھے آپ کے پاس. ایگزیکٹلی. سو وہ زمانہ تھا, ہم تو بالکل نئے تھے, وہ جرنلزم میں ہم باقی اس ٹائم چوسنی پر تھے, جب آپ لوگ تو ہیں اس ٹائم جو پوری طرح جوبن تھا آپ لوگوں کے اوپر. لیکن وہی میں کہہ رہا ہوں کہ نازک دور اللہ کرے یہ لنگ. پھر اپنی کم بتا دیا کریں نا, اپنی 50 بتا کے. نہیں یار, ہمیں کوئی عمر نہیں چھپاتے, میں اس سے کوئی 10-12 سال بنا ہوں, میں 10-12 سال بنا ہوں اس سے. عامر صاحب آپ بتائیں. میں بتاتا ہوں, 16 سال بتانے والے ہیں. میں اس سے 10-12 سال بڑا ہوں, یہ میرے سے 4 سال چھوٹا ہے, حساب لگا لو. میں اس سے 4 سال بڑی. یہ کسوٹی ہو گیا مطلب. اچھا چلیں, سویاں نہ کوئی اور کھا جائے. بالکل, بہت شکریہ, بہت شکریہ, ہمارے تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. امید کرتے ہیں جی اپنی ایج بھی بتا دیں. 16 سال کی ایج نہیں پوچھتے, کبھی نہیں پوچھتے. میں نے تو بتا دی لیکن 16 سال کی. یہ آپ نے بات کی, یہ سب سے میٹھی بات آج کی تھی کہ میں 16 سال کی ہوں. بہت شکریہ آپ کا. تمام دیکھنے والوں کو شکریہ. امید کرتے ہیں کہ عید الفطر کا یہ دن آپ کا خوبصورت گزرا ہوگا اور ہمارے مہمانوں کی میٹھی گفتگو کو آپ نے بہت انجوائے کیا ہوگا. اپنا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, عید مبارک. عید مبارک.